अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ ज़ारा शाह और मेरा यूट्यूब चैनल है अवाम की आवाज़ ज़ारा शाह। अवाम की आवाज़ मैंने यूँ रखा था नाम कि मैं अवाम की खिदमत करती हूँ। मैं अवाम की आवाज़ बन के अवाम की आवाज़ आप तक पहुँचाती हूँ। मुझे कोई यूट्यूब से पैसे नहीं कमाने और मैं चाहती हूँ कि अवाम की आवाज़ आप लोग तक पहुँचे। ये जो हमारे गूंगे बहरे हुक्मरान हैं, अंधे अंधे, मैं वीडियो के जरिए इसलिए पहुंचाती हूँ कि अंधे हुक्मरान मेरे को अच्छे से देख लें कि मैं हूँ आवाम की आवाज़, मैं हूँ गरीबों की आवाज़, मैं हूँ हर मजलूम की आवाज़, मैं हूँ बेवा की आवाज़, मैं हूँ यतीम की आवाज़, मैं हर कमज़ोर की आवाज़, मैं हूँ ज़ारा शाह। तो मैं ये कहूँगी कि हमारी जो बहन बेटियां हैं जो इस वक्त बेइंतहा परेशान है, बेइंतहा परेशान है कि जिनके चूल्हे तो हैं मगर उनके घरों में गैस नहीं है, बिजली तो है मगर उनके घर में वो पंखे तो हैं मगर उनके घर बिजली नहीं है, उनके घर में पानी के टैंक हैं, नल लगे हुए मगर उनके घरों में पानी नहीं है, उनके घर में किचन तो है मगर किचन के अंदर आटा दालें चीनी पत्ती ये चीजें नहीं है। खुदा रा मैं किस तरह आप लोगों को कहूँ कि आकर देखिए हम लोग के जो हालात है। 1200 रुपए का 10 किलो आटा हो चुका है, कुकिंग ऑयल है, बहुत सारी चीजें हैं। मुझे ये बताइए कि आप तो हमें जीते जी मार रहे हैं। और हाँ, मैं ये कहूंगी कि ये जो कराची के अंदर सख्त एक्शन होना चाहिए। ये जो जा बजा अकेडमियां खुली हुई है शोबिस के हवाले से, क्योंकि मैं ज़ारा वुमेन ट्रस्ट ज़ारा आर्ट प्रमोटर की सीईओ भी हूँ। कराची से खैबर तक मैं फनकारों को सपोर्ट करती हूँ, उन्हें प्रमोट करती हूँ और उनके लिए हक आवाज़ हक के बुलंद करती हूँ। उन फनकारों के लिए जो वाकई ही फनकार हैं, जो अपने आर्ट को प्रमोट करना चाहते हैं, मैं उनके आवाज़ बनती हूँ, उनका साथ देती हूँ। मैं कतई ही उनका साथ नहीं देती कि जो गन को प्रमोट करे। ये जगह जगह जो अकेडमियों के नाम से फहाशी के अड्डे खोले में, ये बंद करवाए जाए कराची के अंदर से। ये क्यों नहीं बंद हो रहे हैं? ये क्यों नहीं बंद हो रहे? वहां तो जाकर हमारे मुसलमान भाई, कलमा गो भाई, हमारे अपने जो अपने आप को कहते हैं हम मुसलमान हैं, वहां जाकर तो गीत गजल चल रहे होते। क्या काम नहीं होता वहां अकेडमियों में? क्या काम नहीं होता? वहां जाके तो 5-5 हजार के नोट यूं निकाल रहे होते, यूं निकाल रहे होते हैं, दे रहे होते हैं, मगर किसी भी बेवा बहन के सर पे हाथ रख के उसके 4 यतीमों की कफालत नहीं कर सकते। किसी भी यतीम बच्ची के सर पे हाथ रख के उसके उसके मतलब ये नहीं कह सकते कि हम तेरे बाप हैं, तेरे भाई हैं, तेरे मतलब जो भी है वो नहीं कर सकते। अपने आप को तुम लोग कलमा को कहते हो। कराची के अंदर एवरी वन जितनी भी अकेडमियां वहां सारे 2 नंबर काम हो रहे हैं, सारे 2 नंबर काम हो रहे हैं। मैं सख्त मुजम्मत करूंगी और मैं भरपूर रिक्वेस्ट करूंगी कराची से ये जो फहाशी के अड्डे हैं ये बंद कराए जाए, जिनको कहते हैं अकेडमी। फनकार हैं, फनकार बड़े सेंसिटिव होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं, मुल्क का सरमाया होते हैं, मुल्क का असासा होते हैं। तो मैं इनको सपोर्ट इसलिए करती हूँ कि ये वो फनकारों को सपोर्ट करती हूँ जो वाकई फनकार है। फनकारों के थिएटर बने हुए, आर्ट काउंसिल है, फ्लीट क्लब है और जितने भी जो बने हुए यहाँ जाए ना फनकार। अगर आपको अपने देखिए अकेडमी का मकसद पता है क्या होता है? अकेडमी हमारे बच्चे पढ़ने जाते हैं तो कुछ सीखते हैं, कंप्यूटर क्लास लेते हैं तो हम कहते हैं अकेडमी, और क्रिकेट की क्लास लेते हैं तो हम कहते हैं अकेडमी। अकेडमी का मकसद है किसी को सिखाया जाता है और उस्ताद अपने जो स्टूडेंट होते हैं उसको जो है अपने अंदर का निचोड़ देते हैं। उस्ताद सही है, उस्ताद की बड़ी अकेडमी के मायने जो थे वो तो आजकल खत्म हो चुके हैं। अकेडमी के मायने थे कुछ सीखें, अदब व आदाब, कुछ गीत गजल सीखें। अकेडमियां तो जमाने से चली आ रही हैं, मगर ये जो अकेडमियां बनी है, ये जो अकेडमियां बनी है, गोले घंटे बन के औरतें बैठ जाती हैं, हाँ हूँ करती हैं, वहां हर तरह की अयाशी होती है। शराबें वहां पर आसानी से मिलती है, हर तरह की मंशियात आसानी से पी पा के चले जाते हैं। 8-8 10-10 लोग जाते हैं तो वो जो है वो उसको कहते हैं अकेडमी। इसको अकेडमी नहीं कहते हैं, इसको अकेडमी नहीं कहते जो आजकल चल रही है। ठीक है, ये सरासर जो है अयाशी के अड्डे खुले हुए, इनको बंद किया जाए। मैं सख्त मुजम्मत करूंगी
اور بھرپور ریکویسٹ کروں گی کہ کراچی کے اندر سے یہ اکیڈمیاں ختم ہونی چاہیے. ہاں جو فنکار ہیں جن کو میں 22-24 سال سے جانتی ہوں، وہ واقعی جو آرٹسٹ ہیں وہ اکیڈمیوں میں نہیں جاتے ہیں، وہ اکیڈمیوں میں کوئی کام نہیں کرتے. تو میں نے اچھے سے ریسرچ کیا، میں اچھے سے جاتی ہوں، دیکھا ہے میں نے، تو وہاں کوئی سیکھنے سکھانے کا تو سسٹم ہی نہیں ہے نا. ہاں 1 2 3 4 اکیڈمیاں میری نظر میں ایسی ہیں کہ جہاں واقعی کام ہوتا ہے، وہاں سکھایا جاتا ہے، اور جو سکھاتے ہیں اس کو کہتے ہیں اکیڈمی. جہاں صرف اور صرف عیاشی ہو رہی ہوتی ہے، صرف پینا پلانا اور نوٹ چل رہے ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں عیاشی کا اڈا. تو یہ چھوٹے چھوٹے جو انہوں نے ناموں سے اکیڈمیاں بنائی ہیں عیاشی کے اڈے، ان کو بند کرایا جائے. یہ ہے قیامت، یہ ہے قیامت. کسی بہن بیٹی کو نہیں دیں گے، کسی عزت دار بیٹی کو نہیں دیں گے، مگر ان عورتوں کو دیں گے جو مطلب ایک پیر ان کا قبر میں، ایک ان کا جو ہے نا کیلے کے چھلکے پہ. کس ٹائم ان کا کلمہ شہادت ہو جائے، کس ٹائم وہ اللہ منڈی پہنچ جائے، یہ ان کو بھی نہیں پتا. ان کو دیں گے مگر ان بچوں کو نہیں دیں گے جو خواہش مند ہیں پڑھنے کے، جو بیمار ہاسپٹلوں میں پڑے ہوئے. وہ ہمارے کراچی یا کے لوگ جو بیماری سے مر رہے ہیں، جن کے پاس دوائی تک کے پیسے نہیں ہیں، یہ ان کو نہیں دیں گے. ارے آپ صاحب حیثیت ہو، دو غریبوں کو خوش کرو، اپنے سرکار دو عالم کو، اللہ کو بھی وہ دکھانا ہے. تو میں مطلب لوگ کہتے ہیں زارا جی اب بہت جذباتی ہو جاتی ہیں، مگر میں جذباتی نہیں ہوتی. مجھے دکھ ہوتا ہے، مجھے دکھ ہوتا ہے کہ جب میرے پاس کمپلین آتی ہے زارا جی دوائیوں کا پرچہ ہے، ہماری اتنی حیثیت نہیں، ہم دوائی نہیں لے سکتے، تو دل رکتا ہے، میرا دل دکھتا ہے. پورے پاکستان میں میرا چیلنج ہے کہ آج تک کسی کے پیسوں کی میں نے چائے نہیں پی، چائے نہیں پی. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی یہ فحاشی کی جگہیں کھلی ہوئی، خدا را ان کو بند کیا جائے. اور ان عورتوں کو، ان لوگوں کو دینے سے بہتر ہے آپ کسی یتیم کو دیں، کسی بیوہ کو دیں، کسی ایسے مستحق کو دیں کہ آپ کا رب آپ سے راضی ہو جائے. ان کو دینے سے آپ کا رب راضی نہیں ہوگا. اچھا، تو میرے کہنے کا مقصد یہ کہ جو کراچی کے اندر اس وقت، کراچی کے پورے ملک پاکستان میں منشیات کا سسٹم چلا ہوا ہے. لاہور داتا صاحب کو بھی ان لوگوں نے بالکل ہی نام ہی خراب کر دیا ہے، مزاروں کا بھی، ہر جگہ کا. وہاں بھی میں ویڈیو دیکھتی ہوں کہ منشیات اس قدر پھیل چکی ہے، آئس اور ہیروئن کا نشہ، کہ ہماری بچیاں جو ہے وہ اس نشے کے لیے نہ جانے کیا سے کیا کر رہی ہیں، کیا سے کیا کر رہی ہیں. تو ان بچیوں کو بچائیے، ہوا کی بیٹیاں، ان بچوں کو بچائیے جو ہمارے آنے والا مستقبل ہے. ان بچوں کو بچائیے کہ جو ہمارے آگے نسل بڑھانی ہے. انہوں نے یہ تو پھول کھلنے سے پہلے ہی مرجھا رہے ہیں. تو میں سخت مذمت کروں گی سندھ گورنمنٹ سے کہ کراچی میں جہاں جہاں منشیات کے اڈے کھلے ہوئے انہیں بند کرایا جائے. ان کی رسائی بہت اوپر تک ہے، پولیس پکڑتی ہے، 2 دن بعد 1 دن بعد چھوڑ دیتے ہیں. تو وجہ یہ ہے کہ ان کو رشوت ملتی ہے اور ان کو رسائی مل جاتی ہے، ان کے پیچھے پشت پرائی ہو رہی ہوتی ہے، ان کی بیک مضبوط ہے. تو یہ منشیات کے جو اڈے ان کو بند کرائے جائے، فحاشی کے اڈے ان کو بند کرایا جائے. میں سخت مذمت کرتی ہوں، میں نے ہمیشہ انہی چیزوں کے لیے آواز اٹھائی ہے. میں آپ کی اپنی زارا شاہ، یونائٹڈ ہومن رائٹ کونسل پاکستان خواتین ونگ کی مرکزی صدر، اس کے علاوہ بھی جماعت اسلامی کی جنرل کونسل شاہ فیصل یوسی فورس ہے. میں ان چیزوں پہ سخت ایکشن لوں گی. یہ جو بھتہ مافیا ہیں، یہ جو کرائم کر رہے ہیں، جو قبضہ مافیا ہیں، اور جو یہ منشیات فروش ہیں، یہ جو 2 نمبر کام ہو رہے ہیں، ان کے خلاف میں سخت مذمت کروں گی اور ریکویسٹ بھی کروں گی کہ ان چیزوں کو ختم کیا جائے. ہمارے شہر کراچی سے اور ملک پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں رکھیے گا. آپ کی اپنی زارا شاہ، دعا میں یاد رکھیے گا.